सब ठीक होंगे, तो मैं भी आपकी नाम ठीक हूँ। तो आज हम लोगों का प्लान बना था, तो अब हम लोग जाएंगे पार्क शाम 5 बजे। तो हम कौन कौन सी राइड्स लेंगे, कौन कौन से एनिमल्स दिखेंगे, चलें। और सबसे पहले मैं कपड़े चेंज करूँगी, फिर उसके बाद रेडी होके जाएंगे, आगे का मम्मा को बताएंगी। तो आप आज हम देखते हैं कि नाबिया कौन कौन सी राइड्स लेगी और कौन कौन से एनिमल्स दिखाएगी आपको। और सबसे ज़्यादा ये कहना है हमने आपसे, वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट जरूर करें। अगर आपको ऐसे और ज़्यादा व्लॉग्स चाहिए तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट करना भूलना मत। अब हमारे साथ आप जुड़े हैं, अब देखते रहना हम आपको साथ साथ में क्या क्या दिखाते हैं। चलो ये लो। तो फ्रेंड्स अब हम गाड़ी में चलते हैं, अब हम इसकी राइड लेंगे। ये मरियम है, ये यशफा है, ये मैं हूँ। यशफा तो नजर नहीं आ रही। मरियम आप क्या खड़ी हो? यहाँ सारे झूले हैं। अब हम लोग मछलियाँ देखने जाएंगे। अब हम लोग चलते हैं। तो फ्रेंड्स ये मैंने झूला लिया था, ये मेरा ये वाला लिया था। ये पूरी ट्रेन है, हम काली पे बैठे थे वो गाइस, ब्लैक वाली पे पता नहीं अब कहाँ रुकी है। गोल वाला झूला है जो एक दो मैंने ले ही लिया था, उल्टी करते करते रह गई थी। खतरनाक से खतरनाक भी झूले हैं यहाँ पे। फ्रेंड्स यहाँ पे मुझे ना क्या मिले हैं, आइस कैसे लग रही हैं इनकी, रेड जिसको हो रही थी। कबूतर भी हैं। रात का टाइम हो गया ना, अभी हमारा कैमरा दिखा नहीं पा रहा है वैसे। कबूतर और ना रैबिट्स दोनों मिलके हैं, इतने प्यारे लग रहे हैं ना। रैबिट्स इतने प्यारे प्यारे कलर्स के हैं, मैं बता नहीं सकती, कैमरे में नज़र नहीं आ रहे होंगे, पर बहुत रियल में बहुत अच्छे हैं। बाबा बोटिंग करे बाबा जी। ना भी अभी फिश नज़र नहीं आ रही, देखो अभी मैं इसके अंदर पॉपकॉर्न डालूंगी फिर नज़र आएंगी। बाबा पॉपकॉर्न ले लो। रात हो गई ना, मेरा मन करे बोटिंग करूँ, बोटिंग इतनी अच्छी हवा में। अरे क्यों भी तो ये बहुत गहरा होगा। रात के टाइम भी डक्स है, देखो तैर कैसे रही है ना भैया। ये तो मेरे से भी अच्छे तैर रही है, स्विमिंग कर रही है। अब ढूंढे खाने में मिल जाए। ये देख यार मम्मा मुझे इसको पॉपकॉर्न देने हैं। चलो पापा पॉपकॉर्न ले दो। पापा ही भी आई दो। मम्मा पॉपकॉर्न दे रही है। देखो मछलियाँ हैं, डालो यशफा पीछे हो। मैं डालूं, मैं भी डालूं। अनाबिया ने खाने थे ना, मुझे खानी है। मैं दूं आप अनाबी याद आ फेंको कौन मरियम, ये डालो। अनाबी ये बहुत सारे, इसका पूरा खानदान ही आ गया डक्स का। आ जाओ मम्मा, मछलियां वहां पे भी, यहां पे भी आ जाओ थाली दे। कौन सी? आ जाओ। वो मछली खा गई, वो देखो मम्मा खा रही है। किसने फेंका? ये देखो नाबिया, मम्मा खा गई। अब मैं डक्स को खिलाऊंगी।
اور یہ کوئی باتیں نہیں کرتا. نابیہ ان کے لیے پاپ کارن لائی اور اب یہ کھا رہے ہیں. مریم پیچھے ہو جاؤ. مما میں نے بولا ہے نا کہ آگے آ جاتے. ان کو جتنا دو گے. مریم پیچھے ہو جاؤ. مما باہر ہی نہ نکل آئے. ہٹو چلو ہٹ جاؤ ہٹ جاؤ. بس کرو. ویجی نہیں کھاتی وہ. ہٹ جاؤ بس کرو. یہاں پہ ساری لاما مجھے دیکھ کے نکل ہی نہیں جائے باہر. ہاں مجھے دیکھ کے نکل ہی نہیں جائے میں باہر. نے بولا تو ہے آپ کو. یہ دیکھیں ساری اوپر اوپر آ گئی ہے. انابیہ نے ان کو پاپ کارن ڈالا ہے. تو پورا ہی آ گیا. میں بھی دے دو. جشوا آگے سے ہٹو. وہ بھی کاٹ لیتی. ابو کیوں نہ مریم آپ نے کیا کیا اس کو؟ پاپ کارن کھلائے ہیں. آپ کو کاٹ دیے پھر. کاٹے گی نہیں آپ کو؟ کاٹتی نہیں ہے. نہیں. یہ والی سب سے چھوٹی مما. یہ والی سب سے بڑی ہے. ہاتھ لگائیں مما. یہ والی سب سے بڑی ہے. ہاں مما کاٹتی تو نہیں ہے. ہاتھ لگا لے. نہیں نہیں. کیسے آپ سب ٹھیک ہوں گے؟ تو میں بھی آپ کی دعاؤں سے ٹھیک ہوں. تو آج مجھے کچھ گفٹس ملے تھے. کسی کی طرف سے آئے تھے تو اب میں اسے اوپن کرتی ہوں. تو یہ میرے گفٹ ہیں. ٹوٹل 2 گفٹ آئے ہیں. ایک یہ دو کے سیدھے کر کے دکھاتی ہوں. واو یہ ایک اس کے اندر سے ہے. چلو اسے اوپن کرتی ہیں. ایک کی بورڈ. اس کے اندر سے ایک پین نکلا ہے. آپ تو سائڈ ہو میڈم. اس سے جیسے میں اب لکھ سکتی ہوں اسکول کے لیے. ابھی لکھنے میں اچھی لگتی ہوں. انابیہ طلحہ. میں نے لکھا ہے انابیہ طلحہ. تو اب دوسری اس کو ہم لوگ چھوڑتے ہیں. یہ دیکھیں میں نے ناخن کیسے کیا اور اس کو بند ایسے کر دیا. اور مما پاپا کے لیے بھی گفٹ آئے. وہ بھی میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ میری بٹر فلائی میری فیوریٹ. ایسے کھڑا ہو رکھو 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 یار. رکھو نا مریم. اب میں آپ کو دکھاتی ہوں مما کا گفٹ. چلیں. تو فرینڈس یہ ہے مما کی ایک بوتل جس کے اندر دوائیاں رکھ سکتے ہیں. لیکن آپ کو یہ دیکھیں یہاں پہ دوائی برف رکھ سکتے ہیں. آپ سفر پہ بھی لے کے جا سکتے ہیں. اور یہ والی جو ہے نا یہ ٹھنڈا پانی رکھتی ہے. بہت اچھی بوتل ہے. میں صاحب آپ کو اوپن کر کے دکھاتی ہوں. یہ بابا کا پین ہے. اسے آن کرتے ہی اس کی لائٹ چل جاتی ہے.
کا ڈبہ بھی اتنا پیارا ہے نا لکڑی کا. تو اب ہم اسے سنبھال کے رکھ دیتے ہیں. اسے بند کرنا پڑے گا. تو میں اسے سنبھال کے رکھنی ہوں. کون ہے؟ جھاڑو مار دی ابھی میں.